बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को अब्दुल कादिर का सलाम। आज सभी को इंतज़ार था कि सुप्रीम कोर्ट से शहबाज काबीना के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो सका। इसकी एक से ज़ायद वजूहत हैं, अभी कुछ ही देर में मैं आपको सारी तफसील बताऊंगा। लेकिन उससे पहले कि ये फ़िल्म यहाँ शुरू होती, इसका धमाकेदार ट्रेलर आज़ाद कश्मीर से देखने को मिला, जहाँ तौहीन अदालत केस में आज़ाद कश्मीर हाई कोर्ट ने वहाँ के वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास को नाअहल करार दे दिया। ये आज़ाद कश्मीर की तारीख में पहली बार हुआ है कि किसी वज़ीर आज़म को तौहीन अदालत पर घर भेजा गया हो। क्या इस ट्रेलर की पूरी फिल्म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी चलने वाली है? इसका सभी को इंतज़ार है, क्योंकि यहाँ संगीन तौहीन अदालत हो चुकी है और एक बार नहीं, बार बार हो रही है। इस वक्त सुप्रीम कोर्ट में बैक टू बैक कुछ अहम मुलाकातें जारी हैं। आखिरी मुलाकात अब से कुछ देर पहले इफ्तार के मौके पर हुई, बल्कि इफ्तार से कुछ देर पहले हुई। जो दो मुलाकातें आज के दिन हुई हैं, उनमें सबसे अहम मुलाकात अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की करार दी जा रही है। ऑल्दो कि ये मामूल है या रूटीन का हिस्सा है कि अटॉर्नी जनरल आए, मुलाकात करके चले जाएं, लेकिन इस क्रूशल मौके पर उनकी मुलाकात को भी अहम करार दिया जा रहा है, क्योंकि पहले वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से मिले और उसके बाद फिर उनकी मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से। सुप्रीम कोर्ट को कवर करने वाले सहाफ़ी इन मुलाकातों को बहुत अहम करार दे रहे हैं। साथ ही उनका ये मानना है कि अब मज़ीद रिस्ट्रेन की पॉलिसी नहीं अपनाई जाएगी और इस हवाले से वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है। आज शहबाज हुकूमत के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू ना होने के पीछे कुछ और वजूहात भी हैं। पहली ठोस वजह यह कि आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से वफाकी हुकूमत के अदम ताउन पर मबनी जो रिपोर्ट थी, वो अदालती वक्त ख़त्म होने के बिल्कुल करीब जाके जमा कराएगी। यानी 1:30 बजे का वक्त होता है अदालती वक्त, और उसी के करीब जाके पूरे 1:30 बजे ये रिपोर्ट सबमिट कराई गई। अगर वैसे वक्त पर भी जमा कराई जाती तो शायद आज फौरी कोई हुक्मनामा जारी ना किया जाता, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट किसी भी हुक्म से पहले उस रिपोर्ट का बगौर जायज़ा लेगी और ऐन मुमकिन है कि जिस मुनासिब हुक्म जारी करने का इंदिया सुप्रीम कोर्ट ने अपने फ़ैसले में दिया था, वो कल जारी किया जाए। आज के दिन की एक और अहम ख़बर जो गर्दिश करती रही है मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर, वो है हुकूमत और अपोजिशन के बैकडोर मुज़ाकरात के हवाले से। ये इतला आ रही है कि दोनों फ़रीक़ैन के दरमियान गारंटी पर अब मामला आगे फंस गया है। यानी डेडलॉक यहाँ पर है कि गारंटी कौन देगा, इंटरनेशनल प्लेयर गारंटी देंगे या यहाँ के कुछ लोग गारंटर बनेंगे। इस मामले को लेकर कहीं पे मामला फंसा हुआ है, लेकिन कहीं बातचीत शुरू हो गई। ये मेरी अपनी ख़बर नहीं है, लेकिन ये आज सुनने में आया है कि आसिफ जरदारी की जो गुज़िश्ता रोज़ पार्लियामेंट में तकरीर थी, उसके बाद कुछ मुश्तरका दोस्तों के ज़रिए बातचीत करने की कोशिश हो रही है या कुछ पेशरफ्त हुई है, लेकिन एतमाद का फुकदान है दोनों तरफ से। जो एक साइड है वो कह रही है कि इनके वादों पर हम एतबार नहीं कर सकते, और दूसरी साइड कहती है कि खान साहब पर एतबार नहीं कर सकते कि वो माने ना माने। तो नून लीग ये गारंटी चाहती है कि जो बात तय होगी वो इमरान खान भी तस्लीम करेंगे। पीपल्स पार्टी ने भी डेडलॉक ख़त्म कराने में कुछ किरदार अदा करने का फ़ैसला किया है। कुछ ज़िम्मेदारान ये बता रहे हैं कि अदलिया से भी ये दरख्वास्त की जाएगी पसे पर्दा कि मुज़ाकरात तक बातचीत आने दें और तौहीन अदालत की कार्रवाई के ज़रिए हुकूमत का वज़न कम ना करें, यानी अभी तौहीन अदालत की तलवार ना लटकाएं। तो क्या अदालत को अभी भी रिस्ट्रेन का मुजाहरा करना चाहिए? क्योंकि कुछ लोगों का तो ये मानना है कि 90 रोज़ के अंदर भी इंतखाबात ना होने पर अदालत को कार्रवाई करनी चाहिए थी। स्टिल अगर अदालत ने कुछ दिनों का आइनी कवर दिया है तो इसमें अब और रिस्ट्रेन नहीं होनी चाहिए। तो क्या अदालत को तहम्मुल का मुजाहरा मज़ीद जारी रखना चाहिए या तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर देनी चाहिए? एक तो आपने इस पर राय देनी है, और दूसरा ये कि अगर ये वाकई ख़बरें ठीक हैं मुज़ाकरात वाली, तो क्या ये खुफिया होने चाहिए? मतलब आप लोगों को पता भी ना हो रहे इमरान खान साहब जरदारी से और शहबाज शरीफ से अपने किसी नुमाइंदे के थ्रू या किसी भी गारंटर के थ्रू मुज़ाकरात कर रहे हो, क्या ये ठीक है या ये सब कुछ ओपन होना चाहिए? जैसे इमरान खान को मैं जानता हूँ, मुझे नहीं लगता कि वो सीक्रेट मुज़ाकरात या खुफिया कुछ भी करेगा। वो उसने सारा कुछ अभी तक आवाम के सामने रखा है। तो अगर मुज़ाकरात भी होने हैं तो आवाम के सामने होने चाहिए, और मेरा ख्याल है इमरान खान इस बात को ख़ुद से भी एंडोर्स करते हैं। आज के दिन की दूसरी अहम डेवलपमेंट जस्टिस काजी फाइज ईसा और चीफ जस्टिस के दरमियान होने वाली एक अहम मुलाकात है, जो अब से कुछ देर पहले इफ्तार के थोड़ी देर पहले हुई है। 1 to 1 होने वाली इस मुलाकात में क्या हुआ मैं नहीं बता सकता, लेकिन इस मुलाकात को भी एक बड़ा ब्रेक थ्रू करार दिया जा रहा है। इस मौके पर यह मुलाकात का होना, क्या बातचीत हुई है, ये शायद कुछ एक आध दिन में या
کچھ ٹائم میں پتہ چلنا شروع ہو، لیکن ان لمحات میں یہ ملاقات ہوئی جب قاضی فائز عیسیٰ کی جانب سے کل پارلیمنٹ میں دستور کنونشن میں جو ان کی ایک متنازع شرکت تھی اس کے حوالے سے ایک وضاحت جاری کی جا رہی تھی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے تمام ججز کو آئین کی گولڈن جبلی منانے کی دعوت دی گئی تھی اور تقریب میں شرکت سے پہلے یہ یقین دہانی بھی کرائی گئی تھی کہ کوئی سیاسی تقریر نہیں ہوگی، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ میں نے خود پوچھا تھا اور مجھے یہ کنوے کیا گیا تھا کہ سیاسی تقریر نہیں ہوگی اور ہمیں یہ کہا گیا کہ صرف آئین کے حوالے سے بات چیت ہوگی، اس لیے میں نے آئین سے اظہار یکجہتی کے طور پر یہ دعوت قبول کی۔ اپنی وضاحت میں انہوں نے لکھا ہے کہ میں ہال کے کسی بھی کونے میں یا گیلری میں بیٹھ جاتا، اس کو بیٹھنے کو ترجیح دیتا، لیکن عدلیہ کے فرد کی عزت افزائی کے خاطر مجھے درمیان میں بٹھایا گیا اور میں نے اپنے بیٹھنے کے لیے جو جگہ کا انتخاب ہے وہ خود نہیں کیا تھا۔ اور اس وضاحت کے آخر میں انہوں نے ایک لائن لکھی ہے کہ تمام پاکستانیوں کی نجات آئین کی پابندی میں ہے۔ میرا صرف آسان اور سادہ سا سوال ہے کہ آپ ان لوگوں کے درمیان جا کر بیٹھے جو آئین کی پاسداری کر رہے تھے یا آئین سے انحراف کر رہے تھے؟ اس سوال کا جواب آپ خود سے بھی معلوم کر سکتے ہیں، آپ کو اپنے آپ سے بھی پوچھنا چاہیے کہ آپ جن لوگوں کے درمیان جا کے بیٹھے وہ یہ سارا کچھ کیوں کر رہے تھے، آپ کو بہتر پتہ ہوگا۔ جو سینئر اینکر ہیں کامران خان، ان کا ایک تجزیہ آیا ہے، میں اس سے 100% متفق ہوں۔ انہوں نے اس وضاحت پر رد عمل دیتے ہوئے لکھا ہے کہ معاف کیجئے جناب، سیاسی طور پر الزامات کی زد میں آئی سیاسی قیادت کے ہمراہ متنازع موجودگی پر آپ کی وضاحت قابل یقین نہیں ہے۔ جج صاحب، وہاں صرف سیاسی تقریریں ہی نہیں کی گئیں، بلکہ جس وقت آپ آصف زرداری کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر بیٹھے سن رہے تھے، عین انہی لمحات میں سپریم کورٹ آف پاکستان اور آپ کے برادر ججز کا مذاق اڑایا گیا۔ یہ سلسلہ گھنٹوں چلتا رہا اور آپ سنتے رہے۔ اگر وہاں کی گئی تقریریں آپ سے کیے گئے وعدوں کے خلاف تھیں تو آپ آسانی سے اس ایوان سے واک آؤٹ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے آخری دم تک سننے اور بیٹھنے کا انتخاب کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ مجھے معاف کیجئے معزز جج صاحب، لیکن آپ نے غلطی کی ہے۔ میں خود بھی اس بات پر متفق ہوں کہ جو وہ ویژولز اب تک ہمارے سامنے آئے ہیں، ان کا آصف زرداری کے ہمراہ بیٹھنا، وہ جو تصویریں باہر آئیں، اس سے آپٹکس اچھے نہیں گئے۔ اس سے کوئی بھی نیوٹرل شخص یہی کہے گا کہ آپ شاید ان کی سائڈ لے رہے ہیں، یا ان کے ایک چیز اتنا ٹینس سچویشن ہے سپریم کورٹ کی، اتنی ایکسٹریم لیول پر چلے گئے معاملات، اس میں تو حد درجے زیادہ احتیاط کرنی چاہیے تھی، لیکن آپ بالکل جا کے میں مانتا ہوں کہ عمران خان صاحب بھی ایک موقع پر گئے تھے جب ثاقب نثار صاحب نے انہیں دعوت دی تھی، وہاں کی کلپنگز بھی موجود ہیں، لیکن اس وقت کے اور اب کے زمینی حالات میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ احتیاط کرنی چاہیے تھی۔ آپ کے برادر ججز کو آپ کے بقول خود آپ کہہ رہے ہیں کہ دعوت دی گئی تھی، کوئی برادر جج نہیں گیا، صرف آپ اکیلے گئے، تو اس آپ کا جانا ایک بہت بڑا میسج تھا۔ اب آپ وضاحتیں دیں یا جو مرضی کریں، لیکن آپٹکس اچھے نہیں گئے۔ آج کی تیسری بڑی خبر یہ ہے جو اسی سے جڑتی ہے کہ شہباز شریف تو ممکنہ توہین عدالت کی وجہ سے خطرے میں ہیں ہی، لیکن سپریم جوڈیشل کونسل میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف بھی ایک تازہ ترین ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ پر سنگین مس کنڈکٹ کا الزام لگاتے ہوئے وکلا نے کارروائی کی استدعا کی ہے۔ ابھی ان کے خلاف جو پہلا ایک ریفرنس تھا اس پر محفوظ فیصلہ ابھی سنایا نہیں گیا، وہ ریویو میں ہے۔ اس ریویو پر ابھی کچھ دنوں پہلے، 2 دن پہلے ہی چیف جسٹس نے فیصلہ محفوظ کیا، ابھی وہ فیصلہ نہیں آیا، ایک نیا ریفرنس ان کے خلاف آ گیا ہے۔ ریفرنس میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو دستور کے آرٹیکل 209 کے تحت جوڈیشل کونسل کی سفارش کے ذریعے ہٹانے کی استدعا کی گئی ہے۔ ریفرنس میں لکھا گیا ہے کہ 10 اپریل 2023 کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کرپٹ، منی لانڈرنگ اور ٹیکس چوری کے مرتکب مافیا کی آماجگاہ میں جا کر بیٹھے، اور بھی بہت ساری لمبی چوڑی ڈیٹیلز دی گئی ہیں، میں یہاں پہ ساری پڑھنے لگوں تو مجھے پڑھتے ہوئے بھی اچھا نہیں لگتا، اور ساتھ ہی یہ ریفرنس کی کاپی جو ہے وہ صدر مملکت کو ارسال کی گئی ہے۔ میری اگر ذاتی رائے آپ جاننا چاہیں تو ذاتی طور پر میں ایسے ریفرنسز کے حق میں نہیں ہوں، نہ ہی چیف جسٹس پاکستان کے خلاف یہ ریفرنس آنا چاہیے، اس کی حمایت کرتا ہوں، نہ ہی قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف، کیونکہ یہ ماضی میں کر کے دیکھا جا چکا ہے اور اس کا نقصان اور کسی کو نہیں، ہماری اپنی عدلیہ میں تقسیم کی صورت میں سامنے آیا، اور اس کا خمیازہ پھر پوری قوم اب بھگت رہی ہے۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ بھی اس بارے میں ضرور آگاہ کریں کہ کیا آپ چاہتے ہیں کہ یہ ریفرنس اپنے منطقی انجام کو پہنچے یا انہیں ان کے عہدے سے ہٹایا جائے، یا آپ بھی اس ریفرنس
کو اس طرح سے انڈورس نہیں کرتے۔ آج کی چوتھی اور اہم خبر وہ سپریم کورٹ اور چیف جسٹس کے اختیارات میں کمی سے متعلق جو متنازع بل تھا اس سے متعلق ہے، جسے اعلیٰ عدلیہ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ ابھی وہ بل قانون کی شکل اختیار نہیں کیا، لیکن اس بل کو سپریم کورٹ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں دونوں جگہوں پر چیلنج کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ بل کو غیر آئینی اور غیر قانونی قرار دے کے کالعدم کیا جائے۔ آج تک کے لیے اتنے، اپنی رائے ضرور دیجیے گا، میں انتظار کروں گا۔ اللہ حافظ۔